لقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق صدق الله العظيم سوره العلق ہے جی اقرا خلق فعل ماضی ہے اس میں فاعل کی ضمیر ہے ہوا جملہ فعلیہ بن کے صلہ صفت ہے یہ رب کی فعل امر اپنے فاعل کے ساتھ مل کر متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ اصل میں ہم نے صرف یہ بتا دیا کہ رب کی صفت ہے ٹھیک ہے دیکھیے اس میں نہ یہ اس کی صفت ہے الذی خلق جو ہے نا مرکب اضافی میں یہاں پہ تین اسم آئے ہیں ایک دو تین تو یہاں آئیڈینٹیفائی کرنا ضروری ہے کہ صفت ہے رب کی اچھا اب ایک کام آپ یہ کر سکتے ہیں کہ صرف ایسے ہی چھوڑ دیں اس کو ایسے کر دیں تو ایسے چھوڑ دیں لیکن چونکہ اس کی صفت اس لیے ہم نے دیکھے نا تو پڑھ اپنے اس رب کی جس نے تجھے پیدا کیا اس کے نام سے تو بیسیکلی یہ بتانا مقصود یہ اب اس کے اندر شامل کریں گے تو چونکہ یہ صفت کس کی ہے مضاف اور مضاف الیہ اس کی ہے تو یہ اس کے اندر شمار کی جا سکتی ہے کہ اس مرکب کے اندر یہ آپ نے پڑھا تھا کہ مرکب اضافی میں جب ہم موصوف اور صفت لے کے آ رہے تھے تو کیا کیا فارمولہ ہوتا اس کا تو مرکب اضافی میں صفت آ جاتی ہے لیکن ڈومینیٹ اس کو مرکب اضافی کر رہا ہوتا ہے دیکھیں نا ٹھیک ہے اب یہ ہے مضاف اور ساتھ یہ موصوف بھی ہے یہ مضاف الی یہ اس کی صفت اب اس کو آپ یہ کرنا چاہیں یعنی کہ یہ مرکب توصیفی بعد میں ہے پہلے کیا ہے تو اس کو آپ شامل کر کے کر دیں گے تو اسی میں مرکب اضافی ہی میں شمار ہوگا کہ اسی کی صفت آ رہی ہے اور ہم نے یہ کہا تھا نا کہ صفت مرکب اضافی میں جب بھی آئے گی مضاف الیہ کے بعد لکھی جائے گی یہ رب کی طرف جا رہا ہے
यहां देखिए अल अकरमु आया है, तफजीलुल कुल अगर आप जहन में रखें, जहन में अफालू का वजन है तो तफजीलुल कुल की क्या क्या उसलूब है, एक मुजाफ बन के आता है अल्लाहु अकबरु, इससे आगे अगर मुजाफ या इससे आगे मिन नहीं आ रहा तो ये सुपरलेटिव डिग्री है, अल्लाह सबसे बड़ा है। इसी तरह मिसाल के तौर पर हम कुछ चीज़ों के बारे में कहते हैं अहसनुल खलाइक, खलाइक में सबसे ज़्यादा हसीन अहसनुल खल, वो मुजाफ मुजाफिले में भी आता है, ठीक है। और एक तरीका ये है कि ये अफालू का है और इस पर अल लग जाता है, अल्लाहुल अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। यानी कि यहाँ पर खबर अमूमन क्या होती है, नकरा, लेकिन यहाँ पर सबसे ज़्यादा का मफहूम इसमें आया है, पढ़ो और तुम्हारा रब अल अकरम सबसे ज़्यादा अकरम है। अब फिर ये जो है रब की सिफत आ जाएगी, शामिल करना चाहें शामिल कर लें, जार मजरूर जारी बनते हैं, फिर मुतालिक फेल, इकरा तू पढ़ या आप पढ़ें, बिस्म रब्बिकल लजी खलक, अपने उस रब के नाम से जिसने पैदा किया, खलकल इंसान मिन अलक, उसने पैदा किया इंसान को जमे हुए खून से, जिसे को आप कहते हैं क्लॉट ऑफ ब्लड, अलक जो है इसका मादा है आइन लाम और काफ, बाब समिया से आता है अलीक या अलक, चिमट जाना लटक जाना, बाब समिया से अलीका या अलक हो, बाब तफ़ील से भी इस्तेमाल होता है मुअल्लक, अल्लक युअल्लक, इसके मानी भी हैं, इसके मानी है लटकाना चिमटाना, अलकुन कहते हैं जोंक को भी कहा जाता है, जोंक जो चिपक जाती है और ब्लड सक करती है, खून के लोथड़े के लिए भी कहा जाता है और जमे हुए खून के लिए भी। खलकल इंसान मिन अलक, उसने पैदा किया इंसान को जमे हुए खून से लोथड़े से, इकरा पढ़ो, वरब्बुकल अकरम, और तुम्हारा रब सबसे ज़्यादा करीम है, अफ़अलू अकरमु अल्लज़ी जिसने अल्लमा सिखाया, बिलकलम कलम के ज़रिए से, कलम से कलम के साथ सिखाया, अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम जो है ना, ये अकरम की सिफत भी बन सकता है, रब की भी बन सकता है, क्योंकि रब की खबर है कि वो अकरम है, रब ही की खबर है ना कि वो अकरम है, तो लिहाजा तुम्हारे उस रब का जिसने सिखाया या तुम और तुम्हारा रब जो अकरम है, कौन सा अकरम, जिसने सबसे अकरम जिसने सिखाया अकरम के साथ। अब देखिए एक राय ये भी हो सकती है कि अल्लज़ी के ऊपर ही आगे चल रहा है, अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, अल्लज़ी अल्लमल इंसाना मालम, ये भी पॉसिबल है, आप उसको जोड़ना चाहें तो जोड़ सकते हैं।
जिसको सिखाया और जो सिखाया। अल्लमा आदमल अस्मा, उसने सिखाया आदम को अल अस्मा। हर्फ रदा व जिजर, अच्छा रा जो है, रा इसमें भी जब ये वजदा के मानी में आता है, रा जब वजदा के देखने के मानी में, ऑब्जर्वेशन के मानी में आता है, तो इसके भी दो मफूल होते हैं, जिसको देखा और जो देखा। ठीक है, मफ़ऊल सानी। इन्ना अपनी खबर और अपने इसम से मिलकर, अल्लमल इंसान मालम यालम, उसने सिखाया इंसान को जो वो नहीं जानता। तो क्या चीज सिखाई? जो वो नहीं जानता वो सिखाया। कल्ला, हरगिज नहीं। इन्नल इंसान ला यतगा, तगा यतगा के मानी है सरकशी करना, हद से गुजर जाना, हद से निकल जाना। बेशक इंसान सरकशी करता है। अर रास्तगना के उसने देखा उसको, राहू उसने देखा उसको, ब्रैकेट में करें अपने आप को, इस्तगना वो बेनियाज हो गया है। अब इसको आप उर्दू में, अपनी समझाने वाली उर्दू में क्या कहेंगे तर्जुमा इसको, के वो अपने आप को बेनियाज पाता है। इन इला रब्बिका रुजआ, बेशक रुजआ, रुजआ जो है रजा यरजिउ से एक मसदर है, रुजआ लौटना, वापस होना, बेशक तेरे रब की तरफ ही है लौटना। अब ये तकदीम व ताखीर से ही का मफहूम आता है, असल में होता है इन रुजआ इला रब्बिका, लेकिन इन्ना इला रब्बिका रुजा, तेरे रब ही की तरफ है लौटना। आ जो है इस्तिफहामिया,
अच्छा जी, मैं इज़ा के बारे में कुछ आपको थोड़ी सी एक बात बता दूं। मैंने आपको याद होगा कि पिछली सूरतों में भी इज़ा को ज़र्फिया बनाकर और हमने सिफत बना दिया था। अभी वल्लैली इज़ा यग्शा वन्नहारी इज़ा तजल, यानी कि इज़ा यक्षा वाली लैल की कसम, इज़ा तजल्ला वाले नहार की कसम। तो हमने कहा ये इज़ा तजल्ला उसकी एक कैरेक्टरिस्टिक है, एक सिफत है। अरबी ज़बान में इज़ा का इस्तेमाल ज़रा इस तरह किया जाता है जो उर्दू में नामानूस है। उर्दू ज़बान में हम उसको तरकीब में ज़रा नामानूस समझते हैं। मिसाल के तौर पर वो कहते हैं ये है, ये जुमला फेलिया बन के मुजाफिल है, जुमला फेलिया बन के। उसने नमाज पढ़ी का जब, उसने नमाज पढ़ी का जब, और फिर इसको वो मिला के कहते हैं जी ये या ज़र्फ़ है या मफ़ऊल फ़ीही है। ये तो हैं जो कायदे ज़वाबित वाले बयान करते हैं। जब वो गया का जब। अच्छा, ये बताने में कोई आर नहीं है लेकिन ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, तो हमारे जो लेक्चर्स का शुरू में डिस्क्लेमर लगा होता है। डिस्क्लेमर क्या होता है कि हम थोड़ा सा मुख्तलिफ पढ़ा रहे हैं आसान बनाने के लिए, फहम के लिए, तो हम उसी चीज़ को फॉलो करेंगे जो हमने पहले से पढ़ते आए। लेकिन बताना मकसूद ये था कि ये आपके इलम में हो कि इस तरह करके तरकीब असल में इज़ा के साथ होती है। तो ये एक इज्तिहाद है, इज्तिहाद में होता ये है कि ख़ताकार को भी सवाब मिल जाता है, ठीक है। वरना देखिए ना, कुरान मजीद में कसम खाई वश्शम्सी वज़ुहाहा। अच्छा, अब खाली कसम होती वलकमरी, लेकिन कमर के खास एस्पेक्ट के साथ कसम खाई जा रही है वलकमरी इज़ाजल्ला। उस पर्टिकुलर सिफ्त को शामिल किया गया कि जब वो ऐसा हो तो उस चांद की कसम, वरना खाली होता वलकमर छा जाने वाली रात की कसम, जब वो छा जाए तब, वैसे नहीं। तो इस लिहाज से ये इज्तिहाद किया है, यनहा अब्दन ये है मफ़ऊल, शर्त के साथ मिलकर जुमला फेलिया। सिफत है आबदन की, यनहा अपने फेल फूल। इस्तिफ़हामिया, फ़ेल नाक़िस, इसका एक इस्म होता है हुआ।
متعلق فعل. ارائیت الذی ینہا، کیا تو نے دیکھا اس کو جو روکتا ہے؟ ینہا نون ہا اور یا مادہ ہے، با فتحہ سے آتا ہے. نہا ینہا روکنا، منع کرنا. کس کو روکتا ہے؟ عبدن ایک بندے کو. اور کب روکتا ہے؟ اذا صلی، جب وہ بندہ نماز پڑھ رہا ہو. اچھا، یہاں پہ جو اذا صلی ہے، یہاں بڑا کلیئرلی یہ ینہا کے لیے مفعول فیہ بھی ہو سکتا ہے. اذا میں ظرف کی گنجائش ہوتی ہے، ظرف کا مفہوم ہوتا ہے، تو اس کے بارے میں اس رائے کو بھی آپ ذہن میں رکھ لیں کہ یہ اذا صلی جو ہے یہ صفت بھی بن سکتا ہے یا مفعول فیہ. ارائیت الذی ینہا، وہ کیا تو نے دیکھا اس کو جو روکتا ہے؟ کس کو؟ ایک بندے کو. اور کب روکتا ہے؟ جب وہ نماز پڑھتا ہے. ارائیت ان کان علی الہدا، کیا تو نے دیکھا اگر وہ ہے ہدایت پر؟ او امر بالتقوی، یا اس نے حکم دیا ہے، یا اس نے حکم دیا تقوی کا. یہاں پہ مراد کس کی بات ہو رہی ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اصل میں ارائیتا جو ہے نا، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ہم ترجمہ کرتے ہیں کیا تو نے دیکھا، پنجابی میں کہتے ہیں ویکھیائی. بعض جگہ ملے گا دیکھ، یعنی کہ آپ کی توجہ مبذول کرانے مقصود ہے. ارائیتا تو کیا ہے؟ دیکھو جس نے روکا، دیکھو جس نے روکا ایک بندے کو جب وہ نماز پڑھ رہا. دیکھو وہ جو بندہ وہ کیا کر رہا تھا؟ اگر وہ ہدایت پر ہے اور نیکی کا حکم دے رہا ہے، بھلا دیکھ تو صحیح. ٹھیک ہے، تو یہ انداز ارائیتا. ارائیتا من اتخذ الہہ ہواہ، اور دیکھو اس کو جس نے اپنے خواہش نفس کو اپنا معبود بنا لیا ہے. ارائیت الذی یکذب بالدین، اور دیکھو اس کو جو جھٹلاتا ہے روز جزا کو. تو یہ ارائیتا جو ہے یہ ایک توجہ دلاؤ نوٹس ہے. ٹھیک ہے، تو اب ایک تو اس کو دیکھو وہ روکتا ہے، ادھر دیکھو ارائیت ان کان علی الہدا و امر بالتقوی. ارائیت ان کذب و تولا، فعل ماضی ہے اس لیے نصب اس پہ شو نہیں ہوتا، کیونکہ فعل ماضی مبنی ہوتا ہے. اصل میں یہ ارائیت ان کذب و ان تولا، ان کذب و ان تولا. اس سے پہلے کیا تھا؟ ارائیت، ارائیت ان کان علی الہدا او ان امر بالتقوی. ان جازمہ ہے، جازمہ ہے، اور اس میں شرط کا مفہوم بھی ہوتا ہے. فعل اپنے فاعل
مفعول اور اس سے مل کر الم یعلم، جازمہ ہے اور یہ نفی کا مفہوم دیتا ہے. یعلم اصل میں یعلم ہو گیا جازمہ کی وجہ سے، فعل مضارع ہے. حرف مشبہ بالفعل، اسم ان، یرا فعل، فعل مضارع ہے، اس میں فاعل ہوا، جملہ فعلیہ، یہ خبر انا ہے، حرف مشبہ بالفعل اپنے اسم اور خبر سے مل کے جملہ اسمیہ، یہ مجرور ہے با کی وجہ سے. یہ لئن اصل میں کیا ہے؟ لام ہے تاکید کا، ان حرف شرط، لم جازمہ ہے اور نفی کے لیے بھی آتا ہے. یہ ان بھی جو ہے ان اصل میں جازمہ ہی ہوتا ہے. ینتہی فعل، فعل مضارع ہے اور اس کا فاعل ہوا. شرط یہ لام تاکید کیا ہے جی؟ یہ قرآنی املا ہے، ایسے لکھا گیا. اصل میں کیا تھا یہ؟ یہ ہے اصل میں لنصفعن. ابھی ترجمہ کریں گے تو بتا دیں گے، لیکن بتا ہی رہا تھا یہ اصل میں یہ جو تنوین ہے یہ صرف قرآن میں دو جگہ ایسا معاملہ ہوا ہے کہ نون ثقیلہ کو ایسے لکھا گیا ہے. ٹھیک ہے، نون خفیفہ کو. تو یہ لنصفعن اصل میں ایسے ہے، اور یہ جو با ہے لنصفعن بن، یہ تجوید کا قاعدہ ہے جس میں ہم غنہ کرتے ہیں، اور میم یہاں یعنی کہ میم کی طرح وہ شو ہوتا ہے.
यहां पर दो बातें हैं, एक लनस्फान और दूसरा बदल और मुबदल मिनहू जो आया है उसको देखें जरा। ये हमने पढ़ा हुआ है कि जिस तरह मौसूफ और सिफत चारों लिहाज से एक जैसे होते हैं, इस तरह बदल और मुबदल मिनहू भी इसी तरह होते हैं, लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन है। अगर बदल मुरक्कब तौसीफी हो तो नकरा हो सकता है, अगर बदल के साथ सिफत आ रही हो तो वो नकरा हो सकता है, लेकिन एराब वही रहेगा। अब हम जरा तर्जुमे पे आते हैं। अराईता इनकज़्ज़बा वतवल्ला, क्या तूने देखा अगर वो झुटलाए और मुंह मोड़े। अब तर्जुमा करते हैं, क्या तूने देखा उसको जिसने झुटलाया और मुंह मोड़ा। ये उसलूब असल में है, मैं उसलूब के करीब करीब तर्जुमा करने की कोशिश कर रहा हूं। अलम यालम बि अन्न अल्लाह यरा, क्या उसने नहीं जाना कि बेशक अल्लाह वो देख रहा है। कल्ला, हरगिज नहीं। लनस्फअन, सफा यस्फाउ, सीन फा और आइन, इसका मतलब होता है किसी को पकड़ के घसीटना। नस्फअन, हम लाजिमन घसीटेंगे। बिन नासिया, नासिया कहते हैं पेशानी के बाल। लनस्फअन, हम लाजिमन घसीटेंगे पेशानी के बालों के साथ या उनको पकड़ कर। इसका मादा है नून साद और वाओ, नासिया, पेशानी के बाल, इसका तर्जुमा है। नसा यंसू का मतलब है, बाब नसरा से इसका मतलब है पेशानी के बालों को पकड़ना। नसा यंसू, लनस्फअन बिन नासिया, नासिया किसको कहते हैं, पेशानी के बाल। आगे आगे उस नासिया की डिटेल बताई गई है, कौन सी नासिया, पेशानी के बाल, झूठी खताकार पेशानी, झूठी खताकार पेशानी के बाल, यानी कि हम उसे पकड़ेंगे नासिया से, और नासिया की कौन सी नासिया से, झूठी और खताकार नासिया से। फल यद ओ नादिया हु सनद ओ ज़बानिया, फेल अमर गायब है ये, ली यद ओ था, ये नदऊ है जी, असल में था ये सनदऊ, दआ यदऊ, दाल आइन वाओ से, यहां पर वाओ बनता है, लेकिन जो इमलाए कुरानी है उसमें यहां वाओ को नहीं लिखा गया, सिर्फ खसूसियत कुरान के हवाले से इस जगह की है, इस जगह की खसूसियत सिर्फ कुरान की, यानी कि असल में सनदऊ है, लेकिन फल यदऊ सनदऊ ये आहंग को बरकरार रखने के लिए किया गया है।
فَلْيَدْعُ نَادِيَهُ, یہ لام امر کی وجہ سے یدعو یدعو ہو گیا, واو گر گیا. اور یہ لام امر ہے, اگر لام کئی ہوتا تو فلی یدعو ہوتا. لام امر سے پہلے کوئی حرف متحرک آ جائے تو لام امر ساکن ہو جاتا ہے. فل یدعو, پس اسے چاہیے کہ وہ بلائے, پکارے, بلا لے. نادیہو, نادیہ, نادیہ کہتے ہیں عربی زبان میں مجلس کو جس میں لوگ ہوں, جس کو آپ کلب کہتے ہیں, گیدرنگ. فل یدعو نادیہو, پس اسے چاہیے کہ وہ بلائے اپنے مجلس والوں کو. خالی کلب نہیں, کلب ود پیپل, مجلس ود لوگ, تو نادیہ بنتا ہے. سندعو الزبانیہ, ہم عن قریب بلائیں گے. الزبانیہ, اس کا مادہ ہے زا با اور نون. زبانا یز بینو کے معنی ہے دھکے دینا, ٹکر لگانا. زبانیتن کہتے ہیں سخت انسان کو, چوکیدار کو, سپاہی کو, فوجی کو, گارڈ کو. سند, اور یہ ایک جمع ہے, سند عز زبانیہ, تو ہم اپنے سپاہیوں کو بلائیں گے, گارڈ آف دی ہیل. اصل میں وہ سخت لوگوں سے مراد ہے, ہم بلا لیں گے سپاہیوں کو. کلا, ہرگز نہیں. لا تطعہ, تو اس کی اطاعت مت کر. آپ اس کی اطاعت مت کریں, آپ اس کی پیروی مت کریں. واسجد, اور تو سجدہ کر, یا اور آپ سجدہ کریں. واقترب, اور تو قریب ہو, یا آپ قریب ہوں. یہ آیت سجدہ ہے, ابھی آپ سب لوگ سجدہ کریں گے انشاءاللہ ہم سب لوگ. تو ہمارا یہاں سورۃ العلق ختم ہوتی ہے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.